अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम ये बात जानने की कोशिश करेंगे कि डायनासोर्स दुनिया से कब और कैसे ख़त्म हुए और क्या आज भी डायनासोर ज़मीन पर कहीं ज़िंदा हैं या नहीं। ज़मीन पर इंसान को आए हुए कुछ लाख साल ही हुए हैं, जबकि ज़मीन की उम्र 4.5 अरब साल है। अगर आज ज़मीन पर ज़िंदगी ऐसी है जैसे हम देख रहे हैं तो करोड़ों साल पहले की ज़िंदगी और जानदार और तरह के थे। कुछ करोड़ों साल पहले एक तरह के जानदार ज़मीन पर रूल करते थे, तो अगले कुछ करोड़ साल इससे मुख्तलिफ जानदार जिन्हें हम नहीं जानते क्योंकि हमने उन्हें नहीं देखा हुआ। कुछ ही जानवर हैं जो करोड़ों साल के बाद भी ज़मीन पर आज भी जिंदा हैं, जैसे क्रोकोडाइल, कोमोडो ड्रैगन, शूबेल स्टॉक, वाइट रीनोज, चाइनीज जायंट सैलमेंडर। आज से 25 करोड़ साल से लेकर 6 करोड़ साल तक डायनासोर ज़मीन पर रूल करते थे। वही इस ज़मीन के सबसे बड़े और पावरफुल जानदार थे। आज ज़मीन से डायनासोर के ढांचे मिल रहे हैं और जब उनकी कार्बन डेटिंग की गई तो पता चला कि ये करोड़ों साल पहले ज़मीन पर मौजूद थे, लेकिन अभी तक करोड़ों साल पुराने किसी इंसान या उससे मिलती जुलती मखलूक के ढांचे नहीं मिले। जो मिले हैं वो भी कुछ लाख साल ही पुराने हैं, यानी डायनासोर्स उस वक्त के ज़मीन के मालिक थे। लेकिन यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि ये इतना बड़ा और ताकतवर जानवर आखिर दुनिया से ख़त्म कैसे हो गया, और वो भी अचानक, जैसे कोई एलियन शिप आई हो और ज़मीन के सारे डायनासोर जहाज़ों में भरकर ले गई हो, और जो बच गए उन्हें मार दिया। ज़मीन से डायनासोर्स का मुकम्मल खात्मा, और आज एक भी डायनासोर ज़मीन पर मौजूद नहीं। आखिर ये सब कैसे हो गया? अगर हम टाइम ट्रैवल करके पास में जा सकें तो हम देखेंगे कि ज़मीन पर हर तरफ ग्रीनरी है, पानी की नहरें बह रही हैं और हर तरह के डायनासोर्स घूम रहे हैं। सब्जी खोर, गोश्त खोर, ज़मीन पर चलने वाले, पानी में रहने वाले और कुछ उड़ने वाले भी। लेकिन आज की ज़मीन में हम डायनासोर्स नहीं देखते, बल्कि हाथी, हिरन, गाय, बकरी, बंदर वगैरह। आज के ज़माना में जो डायनासोर के फॉसिल्स मिलते हैं उनकी स्टडी से हमें ये पता चलता है कि कोई बड़ा हादसा ज़रूर हुआ था जिसकी वजह से ये दुनिया से ख़त्म हो गए। साइंटिस्ट इस नतीजे पर पहुंचे हैं कि डायनासोर के साथ दो हादसात पेश आए जिसकी वजह से वो दुनिया से ख़त्म हुए। एक तो थी क़यामत सुगरा और दूसरा ज़मीन का माहौल। अब हम इन दो नज़रियात पर नज़र दौड़ाते हैं। पहले हम बात करते हैं क़यामत की, जिसके लिए हमें 6.5 करोड़ साल पहले के वक्त में जाना होगा। हम देखते हैं कि इस दिन डायनासोर रात गुजारने के बाद उड़ चुके हैं। अपनी रोज़मर्रा की रूटीन के मुताबिक वो खाने की तलाश के लिए निकल पड़े। इस सारी एक्टिविटी में उन्हें इस बात का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था कि जिस ज़मीन पर उनकी नस्लें करोड़ों सालों से राज कर रही हैं उसका आज खात्मा होने वाला है। डायनासोर्स खाना खा रहे होते हैं और कुछ अपने कामों में बिजी थे कि अचानक उन्हें कुछ खौफनाक गड़गड़ाहट की आवाज़ें आने लगती हैं। ऐसे फील हो रहा था कि कोई बहुत ही बड़ी चीज़ ज़मीन की फ़ज़ा में मूव कर रही है और वो तेज़ी से उन्हीं की तरफ आ रही है, क्योंकि आवाज़ का वॉल्यूम बढ़ता जा रहा था। डायनासोर्स ने जब घबरा कर आसमान की तरफ देखा तो उन्हें एक बहुत बड़ा आग का गोला अपनी तरफ आता दिखाई दिया। ये आग का गोला साथ में आग भी बरसा रहा था। डायनासोर्स घबरा कर आगे पीछे भागने लगते हैं। ये आग का गोला शहाब साकिब अगर थोड़ा सा अपना एंगल चेंज करता और मैक्सिको के समुद्र में जा गिरता तो इतना नुकसान ना होता, लेकिन डायनासोर्स की बदकिस्मती कि ये बड़ा शहाब साकिब मैक्सिको में तांस के मकाम पर खुश्की से जा टकराया। टकराने के बाद ज़मीन पर एक बहुत बड़ा ज़ल्ज़ला आया। एक सेकंड के लिए हर तरफ गहरी खामोशी छा गई और उसके बाद एक होलनाक धमाका हुआ। ये शहाब साकिब बहुत बड़ा था, इसलिए इससे तबाही भी बड़ी आने वाली थी। आग में जलती चट्टानें हजारों मील दूर दूर तक गिरने लगी और सामने जो कुछ आया उसे राख करती आगे बढ़ने लगी। डायनासोर्स को रिएक्शन का टाइम भी ना मिला और सैकड़ों में ही वो राख बनकर हवा में उड़ने लगे। शहाब साकिब जमीन के अंदर 100 किलोमीटर तक घुस गया था और वहां वो फटा था, जिसकी वजह से 10 से 12 रेक्टर स्केल की शॉक वेव्स पैदा हुई, जिससे हर चीज उलट पुलट हो गई। गर्दो गुबार आसमान की तरफ उठने लगा। ये असली क़यामत जैसा था। अब इन शॉक वेव्स ने समुद्र में सुनामी पैदा कर दिया, जिससे कई 100 किलोमीटर ऊंची पानी की लहरें बन गई और जमीन का रुख कर लिया। और जो डायनासोर्स चट्टानों से बचे थे अब वो पानी में गर्क होकर मरने लगे। डायनासोर्स वही बच पाए होंगे जो या तो किसी बहुत ही ऊंची पहाड़ी पर थे या किसी ऐसी अंडरग्राउंड जगह में जहां पानी न जा सका हो। इस क़यामत में जमीन की 75% जिंदगी खत्म हो गई, यानी कि 75% जानदारों की नस्लें सफा हिस्ती से मिट गईं। फिर कुछ टाइम के बाद शॉक वेव्स और सुनामी थम गया, लेकिन असल क़यामत तो अब शुरू होने वाली थी, क्योंकि जब शहाब साकिब जमीन से टकराया तब अरबों टन सल्फर गैस बनी। साथ में जो गर्द और गुबार उड़ी थी, इन सब ने जमीन के गिर्द एक तह बना ली, जिससे जमीन पर सूरज की रोशनी आना बंद हो गई। यानी न सूरज की लाइट और न जमीन पर जिंदगी। रोशनी होगी तो प्लांट्स अपना फोटोसिंथेसिस प्रोसेस जारी रखते। अब जमीन पर न्यूक्लियस सर्द दौर का आगाज होता है। जमीन पर अब सर्दी का राज था, टेम्परेचर माइनस में चला गया था, यानी कि जो जानवर और डायनासोर एस्टेरॉयड की आग से, जल्जले से और सुनामी से बचने में कामयाब हो गए थे, अब वो भूख से मरने वाले थे। वो प्लांट्स भी अब दुनिया से खत्म हो रहे थे। इस क़यामत में ज़मीन की 75% लाइफ हमेशा के लिए ख़त्म होगी और जो जानदार सर्वाइव कर पाए वो एक मौजज़ा ही था। अब बात करते हैं उस वाक़या के सबूत की। तो मैक्सिको में जिस जगह पर ये एस्टेरॉयड टकराया था वो जगह आज भी इस बात की गवाह है कि यहाँ करोड़ों साल पहले कोई बड़ी चीज़ आकर गिरी थी। हर साल लाखों लोग इस जगह को देखने जाते हैं।
اس کے علاوہ بھی زمین پر فاسلز کی شکل میں سینکڑوں ثبوت اب تک مل چکے ہیں جن کی سائنٹسٹ اسٹڈی کر رہے ہیں۔ اب ہم دوسری تھیوری کی بات کرتے ہیں۔ اس تھیوری کے مطابق ڈائناسورس دنیا سے ختم نہیں ہوئے بلکہ انہوں نے ایولیوشن کی ماحول کے ساتھ مطابقت کے لیے اور ان کا سائز کم ہوتا گیا اور وہ آج بھی زمین پر پرندوں کی شکل میں ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ ہوا کچھ یوں کہ کروڑوں سال گزرنے کے بعد اب تک ان کی تعداد بہت زیادہ ہو چکی تھی۔ تعداد زیادہ ہونے کی وجہ سے فوڈ کم پڑ رہی تھی تو انہوں نے ایک دوسرے کو مارنا شروع کر دیا، کچھ بھوک سے مرنے لگے۔ ان کے علاوہ اور بھی جانور تھے جن سے انہیں خطرہ تھا تو اب وہ ان سے بچنے کے لیے بھی خود کو تبدیل کرنے لگے۔ کچھ لاکھ سال گزرے تو ان کا سائز اور باڈی بدلنے لگی۔ جس ماحول میں وہ رہ رہے تھے، جن خطرات کا انہیں سامنا تھا، اس سے بچنے کے لیے اسی کے مطابق انہوں نے ایولیوشن کی اور کچھ کروڑوں سال گزرنے کے بعد وہ اتنے بدل گئے کہ سم ایئرز بیفور اینڈ آفٹر کی پکچر سامنے رکھ کر دیکھیں تو وہ پہچانے نہیں جائیں گے کہ یہ جانور پہلے یہ تھا۔ سائنٹسٹ کا دعویٰ ہے کہ گوشت کو ڈائناسورس کروڑوں سال کی ایولیوشن سے چھوٹے ہو کر برڈز بن گئے، جیسے کہ تھیروپوڈس ڈائناسور کو لے لیں۔ ان کا ایوریج ویٹ 163 kg تھا، لیکن 5 کروڑ سال کی ایولیوشن نے انہیں 800 گرام کا ایک چھوٹا سا پرندہ بنا ڈالا۔ اور یہ وہ چالاک ڈائناسور تھے جنہوں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ ہم اپنی نسل کو بچائیں گے، اور سب سے زیادہ تیزی سے انہیں ڈائناسور کے ڈھانچے میں تبدیلی آئی اور یہ سروائیو کر پائے۔ تھیروپوڈس میں ٹی ریکس جیسا خطرناک ڈائناسور اور ویلوسیراپٹر جیسا خوفناک ڈائناسور بھی شامل ہے۔ اب ہم ٹی ریکس اور برڈ کو ساتھ میں دیکھیں تو یقین ہی آئے گا کہ یہ معصوم پرندہ کبھی اتنا بڑا خوفناک ڈائناسور بھی رہا ہوگا، لیکن یہ اس کائنات کے خالق کے کام ہے اور وہ جو چاہتا ہے کر سکتا ہے۔ حالیہ ریسرچ میں سائنسدانوں نے مالیکولر بائیولوجی کے جدید ترین طریقے استعمال کر کے ڈائناسوروں اور قدیم پرندوں کی 120 نسلوں کے جسموں کی 1500 سے زائد خصوصیات کا مطالعہ کیا۔ اس ایکسپیریمنٹ سے سائنٹسٹ ایک تفصیلی شجرہ بنانے میں کامیاب ہو گئے جس سے تھیروپوڈ ڈائناسوروں کے پرندوں میں تبدیل ہونے کے عمل پر روشنی پڑتی تھی۔ اس سے معلوم ہوا کہ کس طرح وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ڈائناسوروں کی مختلف نسلوں کی جسامت میں کمی آتی چلی گئی۔ پرندوں کے ان انسیسٹرز نے کئی تبدیلیاں کی، جیسے کہ ان کے جسم پر پائے جانے والے پر اور سینے میں پائی جانے والی مخصوص ہڈی شامل ہیں۔ ریسرچرز نے کہا ہے کہ سکڑنے اور پرندوں جیسی خصوصیات پیدا کرنا وہ عوامل تھے جنہوں نے ڈائناسوروں سے پرندوں کے ارتقاء میں مدد دی۔ نیک خصوصیات اور کم جسامت کے باعث پرندوں کے ان انسیسٹرز کو دوسرے ڈائناسوروں کے مقابلے پر حالات کا بہتر طور پر مقابلہ کرنے میں مدد دی۔ وہ چھپ سکتے تھے، اڑ سکتے تھے، گلائڈ کر سکتے تھے اور خوراک ڈھونڈ سکتے تھے، جبکہ باقی ڈائناسورز یہ نہیں کر سکتے تھے، اس لیے یہ ماحول میں جیتنے لگے۔ اب ان چینجز نے ڈائناسورز کی زمین پر سروائیو کرنے میں مدد دی۔ ایولیوشن اور یہ تبدیلیاں اچانک رونما نہیں ہوئیں کہ کچھ سال گزرے تو بال کی جگہ پر آ گئے، 2 سال بعد ان کا ڈھانچہ بدل گیا اور وہ پرندوں کی طرح نظر آنے لگے، بلکہ اس عمل میں کروڑوں سالوں کا وقت لگا۔ بال اور پر پہلے صرف گرم رکھنے کے لیے تھے، بعد میں انہیں اڑنے کے لیے استعمال کیا جانے لگا۔ جسامت میں کمی شاید دوسرے مقاصد کے لیے تھی، بعد میں اس کی مدد سے پرواز میں مدد ملی۔ پرانے بڑے ڈائناسورز کا جسم بڑا تھا اور دماغ چھوٹا، جس وجہ سے وہ سٹرگل کر رہے تھے، لیکن اب ان چھوٹے ڈائناسورز کا سائز چھوٹا اور دماغ بڑا تھا۔ اس طرح یہ ڈائناسور اس قیامت سے بچ کر آج 6.5 کروڑ سال بعد بھی ہمارے بیچ موجود ہیں، لیکن چھوٹے سائز میں۔ اب ہم خود فیصلہ کر سکتے ہیں کہ ان 2 تھیوریز میں سے کون سی غلط ہے اور کون سی ٹھیک۔ ہم سمجھ سکتے ہیں کہ یہ دونوں تھیوریز ہی ٹھیک ہیں، یعنی ایولیوشن کا عمل پہلے سے ہی شروع ہو چکا تھا، اس دوران قیامت بھی آئی، لیکن جو ڈائناسور بچ نکلے انہوں نے ایولیوشن کا عمل جاری رکھا اور زمین پر سروائیو کر پائے۔ ہاں، وہ پہلے جیسا روب دبدبا اور خوف تو نہیں رہا، زمین پر رول بھی نہیں رہا، لیکن زمین پر زندہ ہیں، سروائیو کر رہے ہیں، یہی کافی ہے۔ اب کچھ بھائی یہ سوچ رہے ہوں گے کہ شاید برڈز واپس ایوالو کر کے اگلے کچھ کروڑوں سالوں میں ڈائناسورز بن سکتے ہیں، تو میرا جواب ہے کہ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا۔ تو دوستو، یہ تھی ڈائناسورز کی دنیا سے خاتمے کی کہانی۔ آئی ہوپ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کرتے ہوئے دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں۔